बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, टाउन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन बल्दिया टाउन में इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया। टाउन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन बल्दिया टाउन के चेयरमैन अब्दुल करीम आसकानी की जानिब से बल्दिया टाउन ऑफिस में एक पुरवकार इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया, जिसमें वाइस चेयरमैन बल्दिया टाउन, तमाम अरकान काउंसिल, मेंबरान, टाउन अफसरान और स्टाफ ने शिरकत की। इफ्तार डिनर का मकसद रमज़ान और मुबारक की बरकतों को समेटते हुए भाईचारे और यकजहती के जज्बे को फरोग देना है। टाउन चेयरमैन अब्दुल करीम आसकानी का कहना था कि रमज़ान और मुबारक हमें ईसार, कुर्बानी और दूसरों की हिफाजत और खिदमत का दर्स देता है। बल्दिया टाउन इंतजामिया इसी जज्बे के तहत अवामी खिदमत में मसरूफ अमल है। तकरीब में शिरकत अफसरान और अमले ने इस इज्तिमा को खुशाइंद करार देते हुए कहा कि इस तरह की तकरीबात से न सिर्फ इदारे के अफराद के दरमियान हम आहंगी पैदा होती है, बल्कि अवामी फलाह बहबूद के लिए मजीद बेहतर कारकर्दगी का जज्बा भी उभरता है। इफ्तार के बाद तमाम शिरका ने मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं भी की। मेंबर कौमी असम्बली अब्दुल कादिर पटेल ने एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तारिक अली निजामानी के हमरा जिला केमाड़ी के यार्ड में निजी कंपनी की मशीनरी का मुआयना किया। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑपरेशन गुलाम अब्बास मेमन और मुतल्लिका अफसरान और कंपनी के अहदेदारान भी उनके हमरा मौजूद थे। अब्दुल कादिर पटेल ने जिला केमाड़ी में सफाई सुथराई के तसल्ली बख्श इक़दामात और काम में मजीद बेहतरी की हिदायत की। उन्होंने कहा कि जिला केमाड़ी में सफाई से मुतालिक शहरियों के बुनियादी मसाइल तरजीही बुनियाद पर हल करें। उन्होंने वहां पर मौजूद सैनिटरी वर्कर से भी बातचीत की, उनके मसाइल पूछे। उन्होंने कहा कि ये कंपनी की जिम्मेदारी है कि वो उनके मसाइल तरजीही बुनियाद पर हल करें ताकि वो मजीद मेहनत और ईमानदारी के साथ काम करें। उन्होंने कहा कि लोगों में सफाई का शऊर बेदार करना और कचरा खुली जगह फेंकने से रोकने के लिए आगाही मुहिम के मस्बत इकदाम किए जाएं। इस सिलसिले में जिले इंतजामिया, टाउन चेयरमैन और यूसी चेयरमैन आगाही फराहम करने में ताउन करेंगे। एमडी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने ब्रीफिंग में बताया कि फिश हार्बर अथॉरिटीज के साथ मुआहदे के मुताबिक SSWMB ने फिश हार्बर अथॉरिटी के इलाकों में सफाई के काम का आगाज कर दिया और आर्जी डंपिंग पॉइंट से जमाशुदा कचरा भी साफ कर दिया, जबकि रोजाना की बुनियाद पर सफाई का काम अंजाम दिया जा रहा है। इसके अलावा सफाई के निज़ाम को मजीद बेहतर बनाने के लिए घरों से सूखा और गीला कचरा अलग अलग लेने के लिए भी इकदाम कर रहे हैं ताकि काबिल इस्तेमाल कचरे की रिसाइकलिंग का अमल शुरू किया जा सके। MNA अब्दुल कादिर पटेल ने SSWMB के इकदाम को सराहा। उन्होंने कहा कि ये अमल खुशाइंद है कि SSWMB ने फिश हार्बर अथॉरिटीज के इलाकों में सफाई के काम का आगाज कर दिया। इस मौके पर निजी कंपनी के जनरल मैनेजर ने कचरा उठाने के ऑपरेशन के हवाले से ब्रीफिंग दी है। खबरों का सिलसिला जारी है, मगर यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। चेयरमैन मलिर टाउन जान मोहम्मद बलोच ने कहा है कि नौजवानों की ज़हनी और जिस्मानी सलाहियतों को बढ़ाने और खेलों के मैदानों को फाल करने के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रहे हैं। तालीम, सेहत और खेल हमारी तरजीहात में शामिल हैं। आवाम को तालीम फराहम करने के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रहे हैं। कम्युनिटी सेंटर फलाह बहबूद की दीगर खदमात के अलावा तलबा व तालिबात, नौजवानों और हर उम्र के अफराद, बिलखुसूस ख़वातीन को बेहतर तालीम और हुनर के मौके फराहम कर रहे हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने म्यूनसिपल कमिश्नर आगा समीर खान दुरानी के हमरा यूसी जाफर तैयार बाओ गोट विक्ट्री ग्राउंड और हाजी सुखियो गोट कम्युनिटी सेंटर की तज़ीन व आराइश के कामों का जायजा लेते हुए किया। इस मौके पर सुपरिटेंडेंट इंजीनियर रहमतुल्लाह मेमन, डायरेक्टर पार्क सुहेल मुगल, AEE मोहम्मद जमील रसूल बख्श, सब इंजीनियर मोहम्मद मकसूद खान, जुनेद इकबाल जरदारी और दीगर अफसरान भी मौजूद थे।
جان محمد بلوچ نے موقع پر موجود متعلقہ افسران کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ گراؤنڈ کو ہموار کیا جائے، گھاس اور روشنی کے مزید بہتر انتظامات کیے جائیں، پانی کی بلا تعطل فراہمی کے لیے مزید بہتر انتظام کیا جائے، کمیونٹی سینٹر کی تزئین و آرائش بھی جلد مکمل کی جائے۔ ٹاؤن چیئرمین عبدالکریم آسکانی نے کہا ہے کہ بلدیہ ٹاؤن کو ایک مثالی ٹاؤن بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ کہتے ہیں کہ بلدیہ ٹاؤن میں جدید انفراسٹرکچر کے ساتھ عوام کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی ان کی اولین ترجیح ہے۔ چیئرمین عبدالکریم آسکانی بلدیہ ٹاؤن میں ہارون بحریہ نیول کالونی کے مین گیٹ پر آئی ماسٹ پول کی افتتاحی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ٹاؤن کے مکینوں کو جدید انفراسٹرکچر مہیا کرنے کے ساتھ تمام بنیادی سہولیات فراہم کرنے کے لیے ان کی پوری ٹیم دن رات کوشاں ہے۔ چیئرمین عبدالکریم آسکانی کا کہنا تھا کہ آئی ماسٹ پول کی تنصیب سے نہ صرف علاقے میں روشنی کا بہتر انتظام ہوگا بلکہ شہریوں کو احساس تحفظ بھی میسر آئے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ بلدیہ ٹاؤن میں ترقیاتی کاموں کا سلسلہ اب نہیں رکنے والا، بہت جلد دیگر علاقوں میں بھی اسی طرز کے منصوبے شروع کیے جائیں گے۔ تقریب میں پارٹی رہنماؤں کے علاوہ علاقہ معززین اور بلدیاتی افسران سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر علاقہ مکینوں نے اس جدید منصوبے کا خیر مقدم کرتے ہوئے چیئرمین عبدالکریم آسکانی کا شکریہ ادا کیا اور امید ظاہر کی کہ اسی طرح دیگر ترقیاتی کام بھی تسلسل کے ساتھ جاری رہیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی کال پر جیالے بھی دریائے سندھ پر کینالز کی تعمیر کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ گلستان جوہر رابعہ سٹی میں مشیر وزیر اعلیٰ سندھ نجمی عالم، صدر پیپلز پارٹی ضلع شرقی اقبال سانت، سینئر نائب صدر سرور غازی کی قیادت میں سینکڑوں کارکنان نے احتجاج کیا ہے۔ تفصیلات جانیں گے ثناء اللہ ہکڑو کی اس رپورٹ میں۔ سندھ بھر کی طرح کراچی ضلع شرقی میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی کال پر دریائے سندھ سے شیر نیرے نکالنے کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ گلستان جوہر رابعہ سٹی میں مشیر وزیر اعلیٰ سندھ نجمی عالم، صدر پیپلز پارٹی ضلع شرقی اقبال سان، سینئر نائب صدر سرور غازی کی قیادت میں سینکڑوں کارکنان نے احتجاج میں شرکت کی۔ اس موقع پر 5 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم ابھی بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ کنال نہیں بنے گی، یہ کنال نہیں بنے گی۔ ہم نے گریٹر تھل کنال نہیں بنانے دی، ہم نے کالا باغ ڈیم نہیں بنانے دیا، اب کیسے بنانے دیں گے؟ یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ دنیا کا مسلمہ اصول ہے سے اپنی حکومت چلا لیں۔ اگر ہماری گردن کاٹ کے کوئی سمجھے گا کہ کنال بنے گی تو پھر حکومت بھی دوسری بنانی پڑے گی۔ کینالوں کی تعمیر سے حقوق میں ڈاکہ ڈالنے کے مترادف ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کینال پر ہمارے گائیڈ لائن ہے، کینالوں پر تعمیر، سندھ کے دریاؤں پر کینال کی تعمیر سندھ کے لوگوں کو پیسہ مارنے کے مترادف ہوگا۔ اس کے خلاف پیپلز پارٹی صوبے بھر میں احتجاج کر رہی ہے اور یہ احتجاج جاری رہے گا انشاءاللہ۔ کہ آج سندھ کے عوام کے ساتھ جو ڈھاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پانی جو کہ انسانی زندگی کے لیے انتہائی اہم ہے، آج اگر اس پر وفاق کے جانب سے ڈھاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور سندھ کے تمام اضلاع میں بھرپور احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ سندھ کے عوام اپنے اس اہم ایشو پر کسی صورت بھی خاموش نہیں بیٹھے گی۔ سر یہ کینال 6 بن رہے ہیں گلستان میں، اس کے لیے سندھ جو ہے پوری احتجاج میں ہے۔ خاص طور پہ ہم پیپلز پارٹی جو ہے پورے ہر ڈویژن میں جو احتجاج کر رہے ہیں، وہ اس لیے ہے کہ ہمارے سندھ کے پانی کے اوپر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، اس لیے یہ ڈاکہ ہمیں نامنظور ہے۔ 6 کینال نامنظور ہے۔ کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کے نئے سی ای او احمد علی صدیقی نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے۔ کہتے ہیں کہ شہریوں کو بہتر سے بہتر سہولیات فراہم کرنا ان کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ ترجمان کے مطابق کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کے تمام افسران و ملازمین نے نئے سی ای او کو خوش آمدید کہتے ہوئے انہیں مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ احمد علی صدیقی کا کہنا ہے کہ وہ اور ان کی ٹیم شہر کراچی میں فراہمی و نقاسی آب کی بہتری کے لیے مزید اقدامات کریں گے تاکہ شہریوں کو ریلیف مل سکے۔
दूसरी जानिब एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मुनशियात स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान 2 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत की मुनशियात बरामद करके 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। तर्जमान एएनएफ के मुताबिक पेशावर में जमरूद रोड पर खैबर पास के करीब कार्रवाई के दौरान गाड़ी में छुपाई गई 10 किलोग्राम हेरोइन बरामद करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। मियांवाली में रेलवे फाटक के करीब मुलजिम के कब्जे से 4.5 किलोग्राम आइस बरामद कर ली गई। M1 मोटरवे इस्लामाबाद पर मुलजिम के कब्जे से 2.5 किलो से ज्यादा अफीम बरामद कर ली गई। M1 मोटरवे पर इस्लामाबाद के करीब दूसरी कार्रवाई में मुलजिम से 750 ग्राम चर्स बरामद की गई है। तर्जुमान एएनएफ के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ इंसदाद मुनशियात एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। अयूबगंज के मकीन टाउन चेयरमैन सोराब गोट, लाला अब्दुल रहीम और UC3 के वाइस चेयरमैन कादिर बख्श बरफ समेत मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों की नाअहली पर हट पड़े। इलाके में सीवरेज और गंदगी के खिलाफ एहतजाज करते हुए तरक्याती बजट पर कई सवाल उठा दिए। अयूबगंज में जाबजा गंदगी और सीवरेज की अबतर सूरत हाल पर इलाका मकीनों ने एहतजाज किया और इलाके से मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों के खिलाफ शदीद नारेबाजी की है। मुजाहिरीन का कहना था कि इस माह मुकद्दस में भी सोराबगंज के मकीनों को गंदगी से छुटकारा नहीं मिल सका। सीवरेज और गंदगी की वजह से खवातीन, बुजुर्ग और बच्चों का गलियों से गुजरना भी मुहाल हो गया है। मुजाहिरीन ने सोराबगंज टाउन चेयरमैन लाला अब्दुल रहीम और UC3 के वाइस चेयरमैन कादिर बख्श बरफ समेत इलाके से मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों से सवाल किए कि इलाके की तरक्की के लिए आने वाले फंड्स कहां पर खर्च हो जाते हैं। मुकद्दर की बात है, पर क्या कर सकते हैं, अल्लाह देख रहा है। आप बड़े हाकिम हैं तो हमारी ये गली में गटर लाइन तो डलवा दें सही खुदा के लिए और उस भलारे महीने रमजान शरीफ के साथ की 10 साल से दबी हुई है। ये 4,000 10,000 4 कल 6,000 रुपये बंगी को दिया है, तो बंगी भी नहीं आ रहे हैं अभी। बंगी को दिया है 6,000 रुपये दिया, नहीं खुल रहा है। सहाफी फरहान मलिक को रियासत मुखालिफ वीडियोस के इल्जाम में जुडिशल कस्टडी पर जेल भेज दिया गया है। कराची में जुडिशल मजिस्ट्रेट शिरकी की अदालत ने सहाफी फरहान मलिक को सोशल मीडिया पर रियासत मुखालिफ वीडियोस नशर करने के इल्जाम में अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि फरहान के यूट्यूब चैनल रफ्तार पर एंटी स्टेट मवाद मौजूद है और मजीद सबूत भी हैं। अदालत ने चालान तलब किया और वीडियोस दिखाने का हुक्म दिया। वकील अब्दुल मुइज़ जाफरी ने कहा कि फरहान सहाफी हैं और केस से डिस्चार्ज के मुस्तहक हैं क्योंकि मवाद ऑनलाइन है। फरहान ने बताया कि उनके स्टाफ को हिरासत किया जा रहा है। अदालत ने तफ्तीशी अफसर से रिमांड में दूसरे शख्स के नाम पर सवाल किया और तनबीह की कि हिरासानी पर शोकॉज नोटिस जारी होगा। सहाफी फरहान की जमानत की दरख्वास्त पर फाजिल अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। सिंध के अवाम के पानी के हुकूक पर कोई समझौता नहीं होगा। चाहे कैनाल मंसूबा सिंध के अवाम के साथ नाइंसाफी है, हर फोरम पर इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे। तर्जुमान सिंध हुकूमत अकरबा फातिमा ने कहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने हमेशा सिंध के पानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दो टोक मौक़िफ़ अपनाया। सिंध के किसानों और जमींदारों को उनका जायज़ पानी नहीं मिल रहा, ये ज्यादती बर्दाश्त नहीं करेंगे। विफाक पानी की मुनसिफाना तकसीम को यकीनी बनाए। सिंध के साथ मुसलसल नाइंसाफी हो रही है। सदर आसिफ अली जरदारी ने पार्लियामेंट में वाज़ेह किया था कि सिंध के पानी पर किसी को कब्जा करने नहीं देंगे। ये सिर्फ एक मंसूबा नहीं बल्कि सिंध की बका का मसला है, इस पर किसी भी दबाव को कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि आज का एहतजाज सिंध के अवाम के हुकूक की जंग का एक कदम है, हम पीछे नहीं हटेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा सिंध के अवाम के लिए आवाज उठाई, पानी के मामले पर भी हर सतह पर मुजाहमत करेंगे। यह एहतजाज सिर्फ आज का नहीं, जब तक सिंध के अवाम को उनका हक नहीं मिलता जद्दोजहद जारी रहेगी। खबरों का सिलसिला जारी है, मगर यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का।
اور اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ضلع بستی کے زیر اہتمام افطار اور اجلاس منعقد کیا گیا۔ اجلاس کا مقصد 4 اپریل کو شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے حوالے کا لائحہ عمل بنانا تھا۔ اجلاس کے مہمان خصوصی پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے جنرل سیکرٹری اور سینیٹر وقار مہدی تھے۔ مشیر وزیر اعلیٰ سندھ نجمی عالم، ڈسٹرکٹ کے صدر سردار خان، سینئر رہنما توقیر احمد، حسن خان بھی موجود تھے۔ اجلاس میں کارکنان اور ذمہ داران نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سینیٹر وقار مہدی نے کہا کہ 4 اپریل کو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی ہے۔ سیاسی جدوجہد کی راہ میں جیالوں نے ہمیشہ اپنی قیادت کو لبیک کہا۔ اس سال بھی برسی پر کارکنان اور عوام کا ہزاروں لاکھوں کا مجموعہ جمع ہوگا۔ نجمی عالم نے کہا کہ ہم نے کالا باغ ڈیم بھی بننے نہیں دیا تھا اور اب ہم سندھ دریا پر کینال بھی نہیں بننے دیں گے۔ پی پی کا اس کینال پر اپنا بھرپور احتجاج جاری ہے۔ پاکستان کا مشہور کنزیومر الیکٹرانکس برانڈ ایکو سٹار لاہور پولو کلب کے ساتھ مل کر ایکو سٹار سپر لیگ 2025 کا انعقاد کرائے گا۔ یہ ٹورنامنٹ 4 ہفتوں تک جاری رہے گا، جس میں 10 ٹیمیں حصہ لیں گی۔ اس حوالے سے لاہور پولو کلب میں ایک خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں ایکو سٹار کے ڈائریکٹر طاہا محمد نسیم، لاہور پولو کلب کے فیصل خان، میڈیا، سپورٹس مین اور دیگر شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایکو سٹار کے ڈائریکٹر طاہا محمد نسیم نے کہا کہ ایکو سٹار ہمیشہ سے کھیلوں کی ترقی اور بہترین معیار کے فروغ کے لیے کوشاں رہا ہے۔ پولو ایک ایسا کھیل ہے جو مہارت، جذبے اور روایت کا حسین امتزاج ہے۔ لاہور پولو کلب کے ساتھ مل کر ایکو سٹار سپر لیگ 2025 کا انعقاد کرنے کا مقصد کھیلوں کی سرپرستی کرنا اور کمیونٹی کے لیے معیاری سپورٹس انٹرٹینمنٹ فراہم کرنا ہے۔ لاہور پولو کلب کے نمائندے فیصل خان نے اس موقع پر کہا کہ ایکو سٹار کی کھیلوں کے فروغ میں دلچسپی سپورٹس کے فروغ کے لیے اہم ہے۔ ایکو سٹار سپر لیگ 2025 نہ صرف بہترین کھلاڑیوں کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرے گا بلکہ اس کھیل کی مقبولیت میں بھی اضافہ ہوگا۔ یہ لیگ 4 ہفتے جاری رہے گی، جس میں 2 الگ الگ ٹورنامنٹس ہوں گے۔ ہر ٹورنامنٹ 2 ہفتے پر مشتمل ہوگا، جس میں ملک کے بہترین پولو کھلاڑیوں کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کا موقع ملے گا۔ کراچی میں رواں سال کے ابتدائی 3 ماہ میں ٹریفک حادثات کے خوفناک اعداد و شمار سامنے آ گئے ہیں۔ پولیس رپورٹ کے مطابق 1 جنوری سے 24 مارچ تک 461 افراد جاں بحق اور 247 زخمی ہوئے ہیں، لیکن حادثات کی روک تھام کے لیے کیے جانے والے اقدامات بے اثر دکھائی دے رہے ہیں۔ ٹریفک حادثات کی روک تھام کے حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ پولیس رپورٹ کے مطابق رواں سال اب تک 461 افراد جان سے گئے، جن میں پیدل چلنے والے موٹر سائیکل سوار اور دیگر شہری شامل ہیں۔ موٹر سائیکل حادثات میں 71 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جبکہ گاڑیوں کی ٹکر سے 73 افراد جاں بحق ہوئے۔ بسوں اور کوچز سے حادثات میں 23 اور 19 افراد کی جانیں گئیں، جبکہ ٹریلر، ٹرک، ڈمپر اور واٹر ٹینکر کے حادثات میں 144 افراد جاں بحق ہوئے۔ ضلع وار اعداد و شمار کے مطابق سب سے زیادہ 17 اموات ملیر میں ہوئیں، جبکہ ضلع ایسٹ میں 16 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ جنوری میں 88 افراد جاں بحق اور 83 زخمی ہوئے۔ فروری میں 82 افراد جاں بحق اور 64 زخمی ہوئے، جبکہ مارچ کی 24 تاریخ تک 60 افراد جاں بحق اور 61 زخمی ہوئے۔ کراچی پولیس چیف کی جانب سے ٹریفک حادثات کی وجوہات جاننے کے لیے ایک خصوصی ٹیم تشکیل دی گئی تھی، جبکہ روڈ ایکسیڈنٹ انالیسس ٹیم روزانہ کے بنیاد پر حادثات کی نگرانی کر رہی ہے۔ ڈی آئی جی ٹریفک کی جانب سے ڈمپروں میں فرنٹ اور ریئر ویو کیمرے لازمی قرار دینے کا فیصلہ کیا گیا تھا، تاہم اب تک اس پر بھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں ملزم ارمغان کی کسٹڈی پر تنازع، ایف آئی آر کو جسمانی ریمانڈ نہیں مل سکا۔ عدالت نے ملزم کو جوڈیشل کسٹڈی پر جیل بھیج دیا۔ کراچی میں انسداد دہشت گردی عدالت میں مصطفیٰ عامر کے اغوا اور قتل کے کیس کی سماعت ہوئی۔ ایف آئی اے نے ملزم ارمغان کی کسٹڈی کے لیے منتظم عدالت سے رجوع کیا، جو منی لانڈرنگ سمیت دیگر جرائم میں ملوث ہے اور فی الحال جوڈیشل کسٹڈی میں ہے۔ منتظم عدالت نے متعلقہ عدالت سے رجوع کرنے کی ہدایت دی، لیکن
कस्टडी न मिल सके। FIA ने 3 दीगर अदालतों से भी राबता किया मगर इब्तदाई रिपोर्ट किसी ने वसूल न की। अदालत ने FIA को महकमा दाखिला सिंध से राबते की हिदायत कर दी है। दूसरी जानिब AVCC के 3 मुकदमात पुलिस मुकाबला, इक़दाम कत्ल, गैर कानूनी असलहे में अरमखान को जेल कस्टडी कर दिया गया। तफ्तीशी अफसर ने कस्टडी की ज़रूरत से इनकार किया। फाजिल अदालत ने चालान पेश करने का हुक्म देते हुए समाअत मुलतवी कर दी। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए 5 न्यूज़।